साथी जितने भी यहाँ आकर बैठे हुए पंडाल में सबको नाम आदाब नमस्कार जय देव। मेरे साथियों ने के बारे में भी समझाया कि पार्टी का मतलब क्या है, पार्टी चुनाव निशान। लेकिन मैं आपको यही बताऊंगी, ना किसी की बुराई करने बैठी आई हूँ यहाँ पे, ना करूंगी, लेकिन काम वो बताऊंगी जो लोग आपके पास आ रहे हैं आगे आपको आजाद साहब ने दिए, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी यहाँ और सुरूरी साहब जो आपको पता है 3 दफा वो एमएलए बने। मोदी की लहर में भी वो डूब नहीं पाए, बड़े बड़ी हस्तियां डूब गई, लेकिन सुरूरी साहब नहीं डूब सके। वो फिर जीते और पहले की तरह से ज्यादा वोटों से जीते थे, लेकिन फिर 5 साल के लिए बैठ कर पछताएंगे। अब वक्त वो नहीं है जब ये 370 की बातें होती थी असेंबली में, यही लोग भी थे वहां पे। आपके यहाँ के मौजूदा एमपी जितेंद्र सिंह भी वहीं पे थे, कांग्रेस के और भी बहुत से लोग थे। आजाद साहब कांग्रेस के ही थे, लेकिन 1.5-2 घंटा उन्होंने वहां पे स्पीच दी। किसके लिए? 370 के बारे में समझाया, आपकी इन जमीनों को बचाने के लिए बताया, यहाँ का जम्मू कश्मीर का नक्शा वहां समझाया कि 370 महाराजा ने लाया था, तो क्या मकसद था? बाहर के लोग यहाँ अंदर ना आए, आप लोगों की नौकरियां बाहर के लोग ना ले जाए, इसलिए उन्होंने वहां बहस की थी। ये लोग खामोशी से देखते रहे, कोई उठ के बोला नहीं। ऐसे लोगों को दोबारा चुनेंगे आप? आवाज नहीं आ रही, इसका मतलब यहाँ बैठे हैं चुनने वाले। हाथ उठा के बता दीजिए कि नहीं चुनेंगे। साथियों, सोच समझ रूह जब बेदार होती है जवान, नजार साहब ने कहा था, अकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती हो उनको अपनी मंजिल आसमान। मैंने कभी गीता और कुरान को लड़ते नहीं देखा, मैंने कभी गीता और कुरान को लड़ते नहीं देखा, जो लड़ते हैं उनको कभी पढ़ते नहीं देखा। डीपीएपी के चुनाव निशान, गुलाम नबी आजाद साहब के चुनाव निशान, आपका अपना चुनाव निशान, हमारी पार्टी का चुनाव निशान, पार्टी के सामने बटन दबाकर गुलाम नबी साहब और मजहब का सहारा लेकर हमारी स्टेट की तबाही और बर्बादी का आलम बनता है। वहां भी रोटी नहीं, चीनी नहीं। मुझे तरस आता है वहां के लोगों पर, क्योंकि वहां के हुक्मरान भी हमारे यहां जैसे के हुक्मरान 1947 में तो गए, लेकिन उनको हुक्मरान नहीं मिले, हुक्मरान अय्याश मिले, हुक्मरान फौजी मिले, जिन्होंने मजहब का भी ना इस्तेहसाल किया और लोगों को भी कुर्बान किया। वो भी भले भोले लोग बेचारे मजहब की आड़ में शिकार हुए गलत नारों का। इसलिए मैं कहता हूं, हमारे हिंदू भाई भी कुछ सालों से उसी का शिकार हो रहे, जो यहां हमारे मुसलमान भाई थे, उनसे हमारे हिंदू भाइयों को सबक सीखना चाहिए कि मजहब से सियासत नहीं चलती। मजहब एक मुतबरक और पाक चीज, कोई भी धर्म सियासत में इस्तेमाल करने के, सड़कों पर दुकान लगाने के लिए, एमएलए और एमपी और सरकार बनाने के लिए सरकार इस मजहब का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मजहब हमारी आखिरत के लिए और इस दुनिया में एक अच्छा इंसान बनने के लिए। आप नमाज पढ़ेंगे, आप तहज्जुद पढ़ेंगे, आप रोजे रखेंगे, आप कुर्बानी देंगे, आप हज करेंगे, लेकिन सियासी लोग अगर उसको अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करेंगे कि इस्लाम खतरे में है, इस्लाम नहीं, उनकी कुर्सी खतरे में है। इस्लाम 1500 साल जिंदा रहेगा। ये छोटे जो खाली दिखावे के लिए पढ़ते हैं, उनसे वो इस्लाम कमजोर होता है।
زندہ نہیں ہوتا. نماز پڑھنے والے اس کی نمائش نہیں کرتے. اسی طرح سے پوجا پاٹ کرنے والے اس کی نمائش نہیں کرتے. وہ بھی بھگوان کے لیے کرتے ہیں. جتنے پوجا پاٹ کرتے ہیں آدر کرتے ہیں اس کا. اس لیے میری آج بھدرواہ کے لوگوں سے یہی, وہ ہمارے ہندو بھائی ہوں, مسلمان, کشمیری ہوں, گجر ہوں, بکروال, اس طرح سے بہکاوے میں مت آؤ. سیاست میں اپنا نفع اور نقصان سوچو. سیاست کا کام ہے ڈیولپمنٹ. ڈیولپمنٹ آپ دیکھو کس دور میں ہوئی ہے, کب ہوئی ہے, کس نے کی ہے, اس کو دیکھو. اگر اس ترازو میں ہم سے زیادہ کوئی پارٹی آگے ہے تو دے دو, ہم بھی دے دیں, لیکن ہمیں بتاؤ دو, ہمیں دکھا دو. ہمیں بھی تو آنکھیں کہ ہم کو دکھنی چاہیے کہ اس اے نے, بی نے, لیڈر نے یا پارٹی نے ہم سے لمبی لکیر کھینچی ہے تو میں بھی ووٹ دوں گا, سروری صاحب کو دوں گا. اگر نہیں کھینچی ہے یا لکیر ہی نہیں کھینچی ہے, وجود ہی نہیں اس کا ہے, تو پھر کیوں دیوانے بن جاتے ہو. اس لیے میری گزارش ہے آپ سب سے اتفاق بڑے ٹھنڈے دماغ سے, اس میں مذہب کی آڑ میں نہیں, اس میں آپ کسی کی باتوں میں نہیں, کسی کے دباؤ میں نہیں آ کے سوچئے کہ ہمارے مستقبل کے لیے لاکھوں نوجوان, لاکھوں بیٹے اور بیٹیاں ہماری اس وقت بیکار ہیں, بے روزگار ہیں, ڈرگس کھا رہے ہیں. لاکھوں ہمارے مزدور جو میرے ٹرپل شفٹ ڈبل شفٹ میں یہاں کام کرتے تھے, کام نہیں ملتا تھا, کام زیادہ تھا, لوگ مزدور کم تھے, آج سب آدھا جموں کشمیر ہندوستان میں کام کرنے کے لیے جاتا ہے. لہذا ان پہ دھیان دیکھیے. اگر وہی دور دوبارہ لانا ہے ڈبل شفٹ کا, ٹرپل شفٹ کا, تعمیر اور ترقی کا, آج پارلیمنٹ میں اس کی بنیاد رکھیے اور اسمبلی میں ہماری سرکار بنائیے, اور ہم دیکھیں گے وہی 15 سال. ہمارے کسی ساتھی نے کہا کہ آزاد صاحب, شاید دھرم سنگھ جی نے کہا کہ آزاد صاحب برف میں آئے یہاں, لیکن آپ بھول گئے برف پہ صرف آیا نہیں, 1 سال کا راشن پوری اسٹیٹ کو مفت دیا. 75 سال میں مجھے بتائیے کس چیف منسٹر نے پوری اسٹیٹ کو زیادہ برف پڑنے کی وجہ سے 1 سال راشن مفت دیا. اپنے کوٹھوں سے برف اٹھانے کے لیے, سڑک صاف کرنے کے لیے بیلچوں سے اور فیو سے برف اٹھانے کے لیے بھی مزدوری پیسے دیے. یہ سب کیوں بھول جاتا ہے آپ یاد رکھنے کو کچھ ہاضمولہ کھائیے, یاد رکھیں جو آپ بھول جاتے ہیں. آپ کو تو 1 دن کا اناج یہ نہیں دینے والے. میں نے تو 50 دیا تھا, یہ تو 9 کلو پہ پہنچائے, 5 کلو پہ پہنچائے, 50 کلو بھول گیا, مفت والا بھول گیا. زمینیں جو لے لی تھی, 1 کروڑ لوگوں کی زمینیں آتی ہیں روشنی میں. کون سا گھر ہے, کون سا ہندو یا مسلمان یا گجر یا خالصہ سرکار میں اس کا دکان نہیں ہے, گھر نہیں ہے, زمین نہیں ہے. کون سا گھا چرائی جو سرکار کی ہے اس پہ زمین یا مکان یا دکان نہیں. کون سی جنگلات کی زمین ہے آپ کا دکان یا گھر. اسی لیے میں نے قانون بنایا تھا, یہ غریب سٹیٹ ہے, غریب خرید نہیں سکتے. لہذا 20 سال سے جس کا قبضہ ہے سرکاری زمین کا, چاہے وہ جنگلات ہے, چاہے وہ خالصہ سرکار ہے, چاہے گھائی چرائی ہے, کوئی بھی, وہ اس کے نام ہو جائے گی. لیکن اس سرکار نے وہ بھی, میرا وعدہ ہے اگر لوک سبھا اسمبلی میں جیتا, حکومت بنا, تو میں دوبارہ وہ قانون لاؤں گا. لیکن اگر آپ دیتا ہے جو خود ہمت کرتا ہے, آپ سو جاؤ, خالی نمازیں پڑھو, ہمت نہیں کرو, حل بھی نہیں جوتو گے تو بھی نہیں ملے گا. نماز کے ساتھ حرکت برکت بھی ہوگی. ہمارے ہندو بھائی بھی پوجا پاٹ 24 گھنٹے کریں گے, کھیت میں نہیں جائیں گے, تو اللہ بھگوان اتنا نہیں ہے کہ یہ تو کہے گا یہ تو کسی کام کا ہی نہیں, ہاتھ پاؤں نہیں ہے اس کے, تو اس کو کیا
बरकत देनी। इसलिए ऊपर वाला भी हर चीज दुआएं तभी कबूल करेगा जब हम थोड़ी सी हरकत भी करेंगे। हरकत में बरकत है, लोगों तक भी पहुंचे और वहां अपनी जबान का भी इस्तेमाल करें। बहुत बहुत शुक्रिया।